बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। और जैसे जैसे चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, इस बात पे यकीन बढ़ता जाता है आपका। अल्लाह आपको दिखाता है कि लोग अपनी चालें खुफिया तरीके से चलते हैं और अल्लाह अपनी तदबीर फरमाता है, और उसकी तदबीर सबसे बेहतर, सबसे मजबूत तदबीर है। तो इसलिए आप जो है वो नतीजे भी देखते हैं इन चीज़ों के। गरीदा फारूकी साहिबा ने क्या किया है, ये भी हमारे सामने एक बार फिर खुलकर आ रहा। मैं अभी उनकी मुनासिब तरीन लफ्ज़ों में भी, तनकीद कम तरीन लफ्ज़ों में भी करूँ तो चोरी पकड़ी गई है। वो चोरी सामने आई। मैंने आप लोगों से सबूत मांगा, आप लोगों ने सबूत दिया। अभी मैं आपके सामने रखूंगा कि क्या हुआ, कैसे हुआ। और अब इससे अगला सवाल ज़्यादा बड़ा सवाल है, उसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो मदर ऑफ ऑल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस है, ये कैसे दिखाई गई और इससे पहले क्या हो रहा था। झेलने वाले और खेलने वाले, जी हाँ, झेलने वाले और खेलने वाले क्या कर रहे थे, तफसीलात हैं, अहम तरीन अंदर की खबर निकली है, आपके सामने रखूंगा। लेकिन इन तमाम चीज़ों से पहले आपसे दरखास्त वही कि इस खाकसार को, इस नाचीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और ये तमाम तफसीलात जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा। घंटी का बटन दबा दीजिए। यही दरखास्त आपसे अलग न्यूज़ के लिए भी है। अब आ जाइए इस वीडियो के मौज़ूआत की जानिब। लेकिन किसी भी चीज़ से पहले एक चीज़ देखिए आप। फजलुर रहमान जो है, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया आसमा शिराजी साहिबा को, महर बुखारी साहिबा को, नदीम मलिक साहब को, फिर फजलुर रहमान साहब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बात की। फजलुर रहमान ने जो जनरल बाजवा के हवाले से इंकिशाफात कर दिए, उसके बाद गरीदा फारूकी साहब ने भी इंटरव्यू किया है, और फजलुर रहमान की जमात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द ने मुलाकात की। शेर अफजल मरवत ने आज कुछ चीज़ें बताई और उन्होंने ये कहा कि फजलुर रहमान से जो इस वक्त बातचीत और मामलात हैं, वो इत्तेफाक इस चीज़ पर है कि इंतखाबात में धांधली हुई। उस धांधली पर दोनों मुत्तफिक हैं कि धांधली हुई, इस हद तक है, ये इत्तेफाक है। इत्तेहाद फजलुर रहमान की जमात से नहीं होने जा रहा। लेकिन हाफिज हमदुल्ला, फजलुर रहमान की जमात के तर्जुमान हाफिज हमदुल्ला साहब क्या कहते हैं? उनका ये कहना है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत नून लीग के खिलाफ रात की तारीकी में इमरान खान से जेल में मुलाकात के लिए मिन्नतें करती रही। ये हाफिज हमदुल्ला साहब का कहना है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत नून लीग के खिलाफ रात की तारीकी में इमरान खान से जेल में मुलाकात के लिए मिन्नतें करती रही। जैसे ही इलेक्शन का नतीजा आया था, मैंने आपसे यहाँ इस प्लेटफॉर्म पर लाइव बैठ कर भी और वैसे ट्विटर पर भी कहा था कि अब सिस्टम को इमरान खान से बात करनी पड़ेगी, और सिस्टम ने फौरी तौर पर इमरान खान से मुख्तलिफ हवालों से बात करना शुरू कर दी है। इसीलिए कहते हैं मैंडेट है बड़ी चीज, जहाने तगोदौ में पहनाती है दरवेश को ताजे सरेदारा। तो मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया था, वो दोबारा अर्ज करता हूं। अब देखिए गरीदा फारूकी की चोरी कैसे पकड़ी गई। गरीदा फारूकी ने भी फजलुर रहमान का इंटरव्यू किया। फजलुर रहमान का इंटरव्यू इज सेलिंग लाइक हॉट केक। जब बंदे ने यह कह दिया कि जो इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद थी, वो तो जनरल बाजवा के कहने पर आई, तो फिर दोबारा ट्विटर पे टॉप ट्रेंड जनरल बाजवा, फेसबुक पे जनरल बाजवा, यूट्यूब पे जनरल बाजवा, टेलीविजन पे जनरल बाजवा, मुसलसल बाजवा बाजवा हो रही थी। जब ये हो रहा था तो फैज हमीद का भी नाम आया। अच्छा, जब फैज हमीद का नाम आया तो फैज हमीद के हवाले से मुख्तलिफ लोगों ने, और इनमें सहाफ़ी भी शामिल थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शहबाज गिल भी शामिल थे, उन्होंने कहा कि नहीं, फैज हमीद का ये कहना है कि फजलुर रहमान से गलती हुई है। मैं तो कोर कमांडर पेशावर था, मैं तो उस वक्त जब तहरीक अदम एतमाद हुई है DGI नहीं था। गरीदा फारूकी ने इंटरव्यू किया फजलुर रहमान का, और इंटरव्यू करने के बाद उस इंटरव्यू के लिए, जब आपने कोई चीज़ की, आप चाहते हैं लोग देखें, जब भी आपने किया, तो अपने ट्विटर हैंडल पर गरीदा फारूकी ने उसकी एक पोस्ट डाली, और पोस्ट डाल के जो कुछ लिखा वो गरीदा फारूकी ने फौरी तौर पे डिलीट किया। खबर यह है, उनके चैनल न्यूज़ 1 से खबर यह है कि इस सिलसिले में कुछ प्रेशर आया। अब जो प्रेशर आया उसके हवाले से मैं आपको बताऊं, तो उससे पहले गरीदा फारूकी ने जो ट्वीट डिलीट किया वो देखिए। गरीदा फारूकी ने एक ट्वीट किया और ट्वीट में लिखा होता, जनरल फैज का नाम गलती से लिया,
وہ ان کے بعد والے تھے، انورٹڈ کاماز میں لکھا، جنرل فیض کا نام غلطی سے لیا، وہ ان کے بعد والے تھے۔ جنرل فیض DGI تھے، ان کے بعد کون تھا؟ جنرل ندیم انجم صاحب تھے۔ غریدہ فاروقی نے یہ اپنے ٹویٹ میں لکھا اور پھر آگے لکھا، مولانا فضل الرحمان کا تہلکہ خیز انٹرویو آج شام 7 بجے پروگرام جی فار غریدہ میں GTV پر۔ پھر اس کے آگے لکھا، کئی اہم انکشافات، ہر بار مارک آف ایکسکلیمیشن۔ پھر آگے لکھا، کیا جنرل باجوہ کے رد عمل کے بعد مولانا حلف پر یہ بیان دیں گے؟ کیونکہ جنرل باجوہ نے کہا میں حلف پہ بیان دیتا ہوں کہ میں تحریک عدم اعتماد لانے کا نہیں کہہ رہا تھا۔ کیا مولانا نے عمران خان کی تمام گفتگو، غریدہ فاروقی کا یہ جو اسکرین شاٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ثبوت ہے کہ غریدہ فاروقی نے یہ ٹویٹ کیا۔ اچھا، غریدہ فاروقی نے ڈیلیٹ کر دیا۔ میں نے فوری طور پر آپ لوگوں سے ٹویٹر پہ مانگا کہ غریدہ فاروقی نے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا ہے۔ پہلے والے ٹویٹ میں یہ تھا، بعد والے ٹویٹ میں غریدہ فاروقی نے لکھ دیا، کیا جنرل فیض کا نام غلطی سے لیا گیا؟ کویسچن مارک، یعنی اب سوال ہے۔ پہلے تو اون کیا جا رہا تھا کہ فضل الرحمان نے کیا کہا ہے، اور اگر فضل الرحمان یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل فیض کا نام غلطی سے لیا، وہ ان کے بعد والے تھے، تو جنرل ندیم انجم صاحب کی بات ہو رہی تھی۔ غریدہ فاروقی نے ٹویٹ ڈیلیٹ کیا، نیا ٹویٹ کیا، نیا ٹویٹ جو ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ بڑی حیران کن چیز تھی۔ اب اس میں ایک اور سوال آ جاتا ہے کہ ایک، غریدہ فاروقی نے ٹویٹ ڈیلیٹ کیا ہے۔ اچھا، میں جب ٹویٹ ڈیلیٹ کرتا ہوں تو میں ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کے بعد، چونکہ یہ لوگوں کے سامنے نا، مطلب میری بھی کچھ 6.5 لاکھ کے قریب اگر ٹویٹر فالوورز ہیں، تو یہ ان سب کے اعتماد کا معاملہ ہے بطور صحافی۔ تو میں ڈیلیٹ کرنے کے بعد، آپ نے دیکھا ہے میں یوٹیوب پر اگر کوئی غلطی کروں تو میں پن کمنٹ کر دیتا ہوں کہ مجھ سے یہ غلطی اس جگہ ہوئی ہے، اس کو ایسے دیکھ لیا جائے، تو میں ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کی ریزن لکھتا ہوں۔ غریدہ فاروقی نے کچھ نہیں بتایا کہ ٹویٹ ڈیلیٹ کیوں کیا، کیا کیا۔ اب ممکن ہے جب آپ نے یہ شور مچا دیا تو غریدہ فاروقی بتا دیں۔ اب یہ پروگرام شام 7 بجے چلے گا نیوز ون پہ۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ فضل الرحمان کا یہ والا جملہ کہ جنرل فیض کا نام غلطی سے لیا گیا، وہ ان کے بعد والے تھے، یہ جملہ موجود ہوتا یا نہیں ہوتا؟ یعنی جو ٹویٹ میں سے نکال دیا وہ پروگرام میں سے نکالا جاتا ہے یا نہیں نکالا جاتا؟ آپ بھی دیکھیے گا، میں بھی دیکھوں گا، دوبارہ بھی اس پر بات کریں گے۔ لیکن غریدہ فاروقی نے جو چوری کی کہ ڈیلیٹ کر دیا، اس پہ بات بھی نہیں کی، اس کو ایسے جیسے کہاں کدھر کچھ بھی مت بول، کیا ہوا، ایسے بن گئے کاکے چھنے آپ لوگ۔ تو یہ جو کاکے چھنے بننے کی، چھنے کہہ رہا ہوں غلطی سے، کاکے چھنے بننے کی جو پریکٹس ہے نا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اگر آپ نے کچھ کیا تو بتائیے کہ اس کی ریزن کیا ہے، آپ نے کچھ کیوں کیا ہے۔ تو یہ غریدہ فاروقی کی جو چوری تھی یہ ظاہر ہے کہ سامنے آ گئی، پکڑی گئی۔ اب یہ انٹرویو چلتا ہے، کیا چلتا ہے اس انٹرویو میں دیکھنا ہوگا۔ انٹرسٹنگ ہے کہ غریدہ فاروقی نے یہ کر دیا۔ دوسرا میں جو کہہ رہا ہوں کہ مدر آف آل پریس کانفرنس، اس سے پہلے کیا ہوا؟ مریم کی پریس کانفرنس، مریم اورنگزیب، عطا تارڑ، انہوں نے پریس کانفرنس کی۔ ظاہر ہے کہ یہ ٹی وی پر دکھانے کے لیے تھی، ٹیلی ویژن چینلز کو یہ کہا گیا کہ یہ پریس کانفرنس دکھانی ہے، اور یہ دعوت نامے کہیں اور سے بھی آ گئے۔ سافٹ میں ایک تو ہارڈ ہوتا ہے پیپر پہ کہ دعوت نامے، یہ پیغامات کہیں اور سے بھی آ گئے کہ ان کی پریس کانفرنس دکھانی ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور ہدایت نامہ آیا کہ مریم اورنگزیب، عطا تارڑ کی کوریج مکمل کرنی ہے، کیسے کرنی ہے، اس پر مختلف لوگوں کو لے کر بات کرنی ہے، اور نہیں دکھانی پاکستان تحریک انصاف والوں کی جو اتنی بڑی پریس کانفرنس، 100 سے زائد نمائندے بیٹھے ہوئے، میڈیا بیٹھا ہو، یہ جو آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ کوئی یہ بہت بڑا ایک ایونٹ ہے، کوئی ایک چھوٹا سا جلسہ ہے؟ اتنی بڑی پریس کانفرنس پاکستان تحریک انصاف کی، سلمان اکرم راجہ لیڈ کر رہے تھے، عثمان ڈار کی والدہ موجود، ایاز امیر صاحب موجود، کراچی سے خرم شیخ زمان موجود، یعنی کراچی سے وہ چترال تک پاکستان تحریک انصاف کے تمام لوگ اس میں بیٹھے ہوئے تھے، جہاں جہاں جس کو دھاندلی کی شکایت تھی وہ تمام لوگ بیٹھے ہوئے تھے، اور بیٹھ کر یہ بتا رہے تھے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوئی ہے۔ یہ پریس کانفرنس جب طے تھی اور سب میڈیا موجود تھا اس کے لیے، تو بتایا گیا کہ یہ نہیں دکھانی، اور کہا گیا کہ اگر یہ دونوں جو ہیں یہ ایک ساتھ آئیں گی تو مریم اورنگزیب اور عطا تارڑ کی پریس کانفرنس دکھانی ہے، اور کچھ دیر کے لیے یہ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پریس کانفرنس، ایک ونڈو اس میں مریم اورنگزیب اور عطا تارڑ ہوں گے، دوسری ونڈو اسکرین پر 2 ونڈوز کر لیں، دوسری ونڈو میں پاکستان تحریک انصاف والوں کو دکھا دیں لیکن میوٹ رکھیں۔ اب پی ٹی آئی والوں کی بڑی پریس کانفرنس تھی، اس کے شروع ہونے میں تھوڑی سی دیر ہو گئی۔ مریم اورنگزیب صاحبہ کی پریس کانفرنس عطا تارڑ کے ساتھ شروع ہو گئی۔
अब प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है 2 बजे से, टेलीविजन चैनल दिखा रहे हैं, पीटीआई वाले जो है वो लेट हो गए। जब वो लेट हो गए तो मरियम औरंगजेब साहिबा अपनी दुकान पर जो कुछ उनको बेचना था अपने ख्यालात की शक्ल में, लोगों के सवालात की शक्ल में, अपने जवाबात की शक्ल में वो बेच चुकी थी। अब कहीं और से मरियम औरंगजेब साहिबा को ये पैगामात आने लगे, जारी रखो। अब वो अपनी बात पूरी कर चुकी, क्या जारी रखें? वो चल रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है और उनको कहा जा रहा है कि जारी रखो। अब मरियम औरंगजेब साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस ड्रैग लेकिन जारी है। बिल आखिर थक हार के मरियम औरंगजेब साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस केम टू एन एंड, फिनिश, निश्ता, मजीद निश्ता। जब वो हो गई तो मीडिया ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाना शुरू कर दी, विद ऑडियो, फुल स्क्रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, बड़ा हॉल, भरे हुए लोग, भरा हुआ मीडिया, और दिखा दी गई। खलबली मच गई, ऊपर से नीचे तक हर तरफ खलबली मच गई, फोन्स आने लगे और ये गई, ये टेलीविजन चैनल्स पर मुनासिब वक्त के लिए गई, पूरी तरह से ये भी नहीं गई लेकिन गई। हुआ क्या, जब ये अहकामात आ रहे थे तो एक तंजीम है, ये जो न्यूज़ चैनल्स हैं इनके एडिटर्स की, इनको चलाने वालों की एक तंजीम है एमेंड के लेवल पर, जिसमें बड़े बड़े चैनल्स के डायरेक्टर, मैनेजिंग डायरेक्टर ये सब मौजूद हैं। एमेंड के लेवल पर डिस्कशन हुआ कि यार बहुत ज़्यादा हो गया, ये ना दिखाना, ऐसे करना, ऐसे नहीं करना, ये बहुत ज़्यादा हो गया, दिखा देते हैं। हमारी अपनी साख का कबाड़ा होता चला जा रहा है, दिखा देते हैं, और चलो जितना दिखा सके आज दिखाते हैं। ये डिस्कशन हुआ और ये मैं आपको इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को रोकने वालों और दिखाने वालों दोनों के अंदरूनी ज़राए से खबर दे रहा हूँ। बिल आखिर दिखा दी गई। जब दिखा दी गई तो बहुत प्रेशर आया, लेकिन अच्छी खासी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखा दी गई। एक बार मीडिया ने ये डिस्कशन किया कि दिखानी है और दिखा दी और चली गई ये प्रेस कॉन्फ्रेंस। ये काम हो गया, जिसमें जाहिर है कि आपने देखा कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई और इसको मीडिया ने प्रेशर निकाल लिया। आज का मीडिया ये प्रेशर 2-4 बार निकाल ले तो ये प्रेशर अपने आप बहुत कम हो जाएगा, या फिर बहुत बढ़ भी सकता है कि कैसे, ऐसे कैसे, तो बहुत बढ़ भी सकता है। लेकिन बहरहाल मीडिया ने ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाकर ये एक बड़ा इवेंट कर दिया। एक तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत बड़ी थी, इंटरनेशनल मीडिया था, सब कुछ था, और इसका इम्पैक्ट आएगा, ठीक ठाक इम्पैक्ट आएगा। दूसरा, जो जीडीए ने, मतलब कराची से निकलें आप हैदराबाद जाम शुरू, वहां जो मेन रोड पर एक ह्यूज, मतलब किसी जलसे से बड़ा मुजाहिरा कर दिया है धांधली के खिलाफ। ये खास तौर पर जो सिंध में धांधली हुई है, इस पर जीडीए ने मुजाहिरा किया। इस मुजाहिरे में किसी जल्द से ज्यादा शुरका थे, यहाँ पर नमाज पढ़ी गई, यहाँ पर तकारीर हुई, और ये हाईवे पर यहाँ से वहां तक लकोदक जमीन, और उस पर ये इनका मुजाहिरा हो रहा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले भी इस पर मौजूद थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इनकी वजह से मौका भी मिला कि आप मुजाहिरा कर लेंगे और पुलिस आके लाठियां मार के बंदे उठा के लेकर नहीं जाएगी। ये भी हो गया, अपने आप में बड़ा काम था, और इसकी भी कवरेज हुई। तो ये बहुत बड़ा चेंज है अपने आप में, दोनों चीजें। ये अपने आप में मैंडेट जो है ना, उसकी बात है। अब आप देखिए ना कि आपको अली अमीन गंडापुर सरेआम नजर आ रहे हैं, आपको उमर अयूब सरेआम नजर आ रहे हैं, वरना ये लोग खुफिया मकामात से बात करते हुए नजर आ रहे थे। आपको मैंडेट मिलता है, लोगों के वोट मिलते, आप सामने आकर बात कर रहे हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 100 लोग हैं, इनमें से बहुत से लोग गायब थे, मंजर आम से गायब थे, अब आकर बात कर रहे हैं। कंवल शोजब साहिबा खड़ी हुई है, बात कर रही हैं। तो ये मैंडेट का कमाल है, जो आपको मिला है, लोगों ने दिया है, उसके बाद रोकने की कोशिशें पीछे हो जाती हैं, और अगर होंगी तो वो और प्रॉब्लम होगी। और फिर इलेक्शन भी हो गया है बिल आखिर, तो उसका अपना एक इम्पैक्ट है। तो ये जो दोनों बड़े झटके हैं, इलेक्शन चोरी के बाद ये दोनों बड़े झटके, ये इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया पर डिस्कस हो रहे हैं। इतना बड़ा मुजाहिरा, इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले फॉर्म 45 के साथ उसके लिए वेबसाइट बनाकर सब कुछ करके आ गए हैं। तो अब उसको रोकना एक मुसीबत बन गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी आसानी से इस चोरी को जाने नहीं देगी। अब हमारे यहाँ लोग हैं, फैसल वावड़ा जैसे, जो ये कह रहे हैं कि ये फेस सेविंग के लिए आपको शायद 6, 7, 8 सीटें, बहुत हुआ तो 10 सीटें वापस मिल जाएं, बाकी कुछ नहीं हो रहा। पीटीआई वालों का कहना है कि हमारी 90 के करीब सीटें अभी बाकी हैं जो हमें मिलनी है, और ये चोरी हुई है। और मैं जगह जगह मुख्तलिफ लोगों से मिलने के बाद इसके सबूत देख चुका हूं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले वो सबूत दुनिया के सामने गूगल ड्राइव पे रख के, सोशल मीडिया पे रख के बैठ गए, क्या आओ देखो। नून लीग वालों के पास सबूत है तो सबूत लेकर आए।
لیکن وہ آپ نے دیکھا طارق فضل چودھری متی اللہ جان ان سے بات کر رہے تھے، وہ تو لڑنے پر اتر آئے، بس تو میں دکھانے کا پابند نہیں ہوں، میں یوں نہیں کر سکتا، یہ والی حالت ہو رہی ہے۔ نواز شریف کے کیس میں کیا ہوا؟ لاہور میں نواز شریف کی جانب سے جو سیٹ چوری کی گئی یاسمین راشد کی، صبح وہاں پر آر او بدل دیا، الیکشن ہو گیا، اگلی صبح آپ نے آر او بدل دیا۔ جو نواز شریف کا مانسہرہ میں حال ہوا، وہاں وہ شہزادہ گستاخ سے ہارے، وہاں پر بھی آر او بدل دیا گیا، اور نواز شریف کی جو درخواست تھی جو مسترد ہوئی تھی وہ درخواست بحال ہو گئی۔ وہ ہمارے دوست تھے، وہ کہنے لگے کہ بحال ہو جاتی ہے، وکیل نے پیروی نہیں کی، اس کے بعد اس نے معذرت کی اور کہا میں پیروی کرنا چاہتا ہوں، تو درخواست بحال ہو جاتی ہے، تو ہو گئی۔ اس میں یہ روٹین کی پریکٹس ہے۔ تو میں ان سے پوچھ رہا تھا یہ روٹین کی پریکٹس ہے، اگر آپ کہہ رہے ہیں عدالتوں میں، تو 200 مقدمات روٹین کی پریکٹس ہے۔ عدالتیں یہ کہتی رہیں کہ اس بندے کو لاؤ، اسٹریچر پہ لاؤ، ویل چیئر پہ لاؤ، ایمبولینس پہ لاؤ، لے کر آؤ، یہ روٹین کی پریکٹس ہے کہ اب وہی عدالتیں خود جیل چلی جاتی ہیں، کہتی ہیں، اب نہیں کہتی لاؤ اسٹریچر پہ لاؤ، ویل چیئر پہ لاؤ، اب نہیں کہتی ہیں وہ عدالتیں۔ پہلے اس بندے کے لیے ہم یہ دیکھتے تھے کہ گھر پہ گھس کے نکالنے کی کوشش ہو رہی تھی 5 دن پہلے، اور اب وہ بندہ جب جیل میں ہے تو وہاں پر اس کے مقدمات کی 14 گھنٹے کی سماعت ہو رہی ہے، مطلب وہ وہاں سے کہاں چلا جائے گا، لیکن 14 گھنٹے کی سماعت ہو رہی ہے، یہ کام ہو رہا ہے، یہ روٹین کی پریکٹس ہے۔ ایک بندے پر عدت کا مقدمہ، عدت کی مطلب یہ اگر روٹین کی پریکٹس لگ رہی ہے ہمارے صحافیوں کو، تو پھر ایسے صحافیوں کی صحافت کو بھی بندہ سلام کر سکتا ہے، اور کیا کرے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔